बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, जिस तरह से पिछले कुछ हफ्तों से हम आपके सामने एक नुक्ता रख रहे हैं कि इस वक्त असल मैच पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान नहीं है, बल्कि असल मैच जो पड़ चुका है और अब वो मैच अपने इंतहाई फैसला कुन मरहले में दाखिल होता हुआ हमें नज़र आ रहा है। वो मैच पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो उस मैच के अंदर है ही नहीं। उसमें एक तरफ आपकी जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट है और दूसरी तरफ आपकी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है। और अब जाहिर बात है कि जो एग्जीक्यूटिव है, जो हुकूमत है, उसने अपना वज़न मुकम्मल तौर पर खुलकर जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है उसके पलड़े में रखने का फैसला कर लिया है। क्या इस वक्त मुल्क के अंदर इस वक्त जो सूरत हाल बन चुकी है, और सोमवार का दिन तो बहुत हैपनिंग था, लेकिन जो ट्यूसडे है वो उससे भी ज़्यादा हैपनिंग होने जा रहा है, क्योंकि उससे पहले ही हुकूमत की तरफ से जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, एक मामला जो सब जुडिस है, जो अदालत के अंदर केस चल रहा है, उस पर हुकूमत की तरफ से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो इस जानिब एक बड़ा वाज़ेह इशारा है कि ऑल इज़ नॉट वेल। और इस सब के अंदर एक तरफ तो ये मामला है, वहीं दूसरी जानिब ज़िले शाह के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक और कारकुन की शहादत की खबर है। और इस वक्त पीटीआई का जो सोशल मीडिया है वो इस पर हिल चुका है। पंजाब हुकूमत ने भी अपनी आई पर आकर वो काम कर दिया है जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा से बतौर वज़ीर आला नहीं बल्कि चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ पंजाब जनरल मरियम नवाज अगर हम कहें तो ये कहना गलत नहीं होगा, तो वो जो एक हतक इज़्ज़त का बिल है उसे किस तरह से ये मीडिया के खिलाफ इस्तेमाल करने जा रहे हैं उस पर भी बात करनी है। हमारे चैनल्स को रिपोर्ट किया जाता है ताकि हमारी आवाज़ ज़्यादा लोगों तक ना पहुँच सके। ये असर ज़ाहिल इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा कॉमेंट करें। सबसे पहले नाज़रीन कराम, इस्लामाबाद के जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल है हाई कोर्ट की, उसने इस्लामाबाद के 3 हलकों में मुबैना धांधली के खिलाफ दरखास्तों पर जो समाअत हुई थी दबंग, उसका तहरीरी हुक्मनामा भी जारी कर दिया है। और इलेक्शन ट्रिब्यूनल जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने ऑर्डर में कहा है कि आइंदा समाअत 28 मई को अली बुखारी, 29 मई को शुएब शाहीन और 30 मई को आमिर मुगल की दरखास्त पर होगी। अंजुम अकील खान, तारिक फसल चौधरी और राजा खुर्रम नवाज को जवाब जमा कराने के लिए अदालत ने दोबारा नोटिस जारी कर दिए। ये विनिंग कैंडिडेट्स हैं जो कि ऑब्वियसली रनर अप थे लेकिन उन्हें जिता दिया गया। और 2 मई के नोटिस कब भेजे, कब दूसरे फरीक को मौसूल हुए, रजिस्ट्रार ऑफिस से रिपोर्ट भी मांग ली गई है। 2 मई के हुक्म के मुताबिक एक हफ्ते में ओरिजिनल फॉर्म 45, 46 और 47 बयानी हल्फी के साथ फरीकैन के तहरीरी बयानात और तमाम तर चीज़ें जो हैं वो जमा करवानी थी। लेकिन इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि इस सब के अंदर यकतरफा अगर जवाब जमा ना करवाया गया तो फिर यकतरफा कार्रवाई भी होगी। इलेक्शन कमीशन ओरिजिनल फॉर्म 45, 46 और 47 बयानी हल्फी के साथ और प्रिजाइडिंग अफसरान की जानिब से दिए जाने वाले इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम रिजल्ट्स भी एक हफ्ते में जमा करवाएगा। और इस सब के अंदर अगर रिटर्निंग अफसरान ना आए तो आइंदा समाअत पर उनके वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी कर दिए जाएंगे। तो सूरत हाल आप जरा समझ लें, इट्स नॉट जस्ट जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी बल्कि ये 3 सीटें भी अब उड़ने वाली हैं। और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जो हैं उन्होंने भी बड़ा दबंग फैसला दिया है। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब मैं आपको ये बता दूं कि अब बहुत से मामलात जो हैं वो होने जा रहे हैं। अली एजाज भुट्टर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉयर हैं, और उन्होंने एक ट्वीट किया और उसके बाद डिलीट कर दिया, क्योंकि बहुत से लोग ये नहीं चाहते पार्टी के अंदर के पीटीआई की जो इंट्रा पार्टी पॉलिटिक्स है, पार्टी के अंदर जो सियासत चल रही है वो मंजर आम पर आए। लेकिन इस सब के अंदर अली एजाज साहब जो है उनका जो डिलीटेड ट्वीट है इट इज ऑल्सो क्रिएटिंग वेव्स ऑन सोशल मीडिया। इन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने जुमे को आखिरी मुलाकात में पंजाब के पार्टी मामलात पर गहरी तशवीश का इजहार किया। खान साहब समझते हैं कि 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद हम पंजाब में वो परफॉर्मेंस नहीं दिखा सके जिस तरह की परफॉर्मेंस होनी चाहिए थी। यानी खान साहब मायूस हैं कि जिस तरह से पंजाब में सिर्फ पानी में मधानी मारी जा रही है। इसमें अबूजर सलमान न्याजी साहब का ट्वीट अगर इस इक्वेशन में डालें तो ज्यादा चीजें जो है वो क्लियर हो जाती हैं। उन्होंने कहा कि इन द लास्ट मीटिंग कप्तान इमरान खान हैज गिवन मी रिस्पांसिबिलिटी फॉर फाइलिंग पिटीशंस इन लाहौर हाई कोर्ट फॉर परमिशन टू होल्ड जलसाज ऑल ओवर पंजाब। उन्होंने अबूजर सलमान न्याजी को यह कह दिया है कि आप जाएं और लाहौर हाई कोर्ट में पिटीशंस दायर करें और लगातार दायर करें, बैक टू बैक दायर करें। पंजाब के
طول و عرض میں جلد سے جوڈیشری ان پاکستان از چینجنگ. ویسے ہی آپ کو پتا ہے کہ ایک عدالتی انقلاب ہے. انشاءاللہ سون schedule will be announced by party for جلساز in all divisions of پنجاب. یعنی پنجاب کے ہر ڈویژن میں جلسہ جو ہے وہ ہوگا. اچھا وہیں دوسری جانب مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں ان کے لیے بھی اب چیزیں آپ کو پتا ہے مشکل ہیں. لاہور ہائی کورٹ نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو طلب کرنے کا اندیا بھی دے رکھا ہے. لیکن وہیں دوسری جانب جو سب سے اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں ان کی حکومت میں بالکل چاہے کسانوں کے احتجاج پر دھاوا بولنا ہو, چاہے اب گندم کی سمگلنگ کہہ رہے ہیں, خود بھی نہیں خریدنی اور کسانوں کا معاشی قتل بھی کرنا ہے, تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو, وہ والی بات ہے, اور صرف وردیاں پہن کے اپنے ٹک ٹاکس بنوانے ہیں. لیکن وہیں دوسری جانب پنجاب اسمبلی نے ہتک عزت بل 2024 منظور کر لیا ہے. بل وزیر پارلیمانی امور مجتبیٰ شجاع الرحمان نے پیش کیا. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب خالد اسحاق نے بل کے اہم نکات اور اپوزیشن کے اعتراضات کا جواب دیا. اپوزیشن نے جتنی ترامیم سجیسٹ کی تھیں وہ مسترد کر دی گئیں. اپوزیشن نے بل کو کالا قانون قرار دیا ہے اور احتجاج کرتے ہوئے بل کی کاپیز پھاڑ دیں. صحافیوں نے بھی پریس گیلری سے واک آؤٹ کیا. صحافیوں نے بل کے خلاف اسمبلی سیڑھیوں پر احتجاج کیا اور ملک گیر احتجاج کی کال دے دی. پنجاب اسمبلی میں بل صوبائی وزیر نے پیش کیا. اسی دوران اپوزیشن ارکان نے شور شرابہ کیا تو صحافیوں نے ایوان کی کارروائی کا بائیکاٹ بھی کیا اور سپیکر نے اپنا کام کر کے یہ سارے کا سارا معاملہ جو ہے غیر معینہ مدت تک اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ آگے کر دیا. اب یہ ہتک عزت بل جو ہے اس کا اطلاق پرنٹ, الیکٹرانک اور سوشل میڈیا پر ہوگا اور اس میں ہے معاملہ یہ کہ پھیلائی جانے والی جھوٹی غیر حقیقی خبروں پر ہتک عزت کا کیس ہو سکے گا. یوٹیوب اور سوشل میڈیا کے ذریعے پھیلائی جانے والی جعلی خبروں پر بھی بل کا اطلاق ہوگا. ذاتی زندگی عوامی مقام کو نقصان پہنچانے کے لیے پھیلائی جانے والی خبروں پر بھی کارروائی ہوگی اور ٹریبیونل قائم ہوں گے جو 6 ماہ میں فیصلہ کرنے کے پابند ہوں گے. ہتک عزت بل کے تحت 30 لاکھ روپے جرمانہ جو ہے وہ بھی ہوگا. اب یہ سب کچھ دیکھیں, قوانین بہت اچھے ہوتے ہیں لیکن قوانین کا جو انہوں نے غلط استعمال کرنا ہے. ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان جو ہے اس نے یہ کہا ہے کہ پنجاب ہتک عزت بل آزادی اظہار کا گلا گھونٹ رہا ہے, یعنی دس از این اٹیک آن دی فریڈم آف ایکسپریشن. تو اور ایکسپیکٹ آپ کیا کر سکتے ہیں پنجاب کی چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر سے. اچھا وہیں دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک کیس چل رہا ہے, احمد فرحاد والا جو کیس ہے. شاعر جو ہے بہت سے اختلافات ہو سکتے ہیں احمد فرحاد کے اوپر, صرف شاعری نہیں لیکن کشمیر کے معاملے کے اندر یہ اب الزام لگایا جا رہا ہے کہ جی فیک نیوز پھیلائی. چلیں ٹھیک ہے, مان لیا پھیلائی, لیکن آئی تھنک کہ قانون موجود ہو تو قانون کے کٹہرے میں لانا زیادہ بہتر ہوتا ہے اس سب کے اندر. لیکن جہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کچھ اور چیزیں بھی ہیں. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے پریس کانفرنس کر دی ہے, اور کیا یہ پریس کانفرنس توہین عدالت اور ایک جو معاملہ عدالت کے اندر ڈسکس ہو رہا ہے اس کے اوپر ایک ججز کو پریشرائز کرنے کی طرف, اور اسے ججز کس طرح سے پرسیو کرتے ہیں, یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہوگی. اور اس نقطے کے بعد یہ چیز واضح ہو رہی ہے کہ ملک میں اس وقت آل از ناٹ ویل, یہاں تک کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ ایمرجنسی کے بادل جو ہیں وہ بھی ملک پر منڈلا رہے ہیں. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ اغوا کے کیس میں وزیر اعظم اور کابینہ ارکان کی عدالت طلبی کی بات جج کا مینڈیٹ نہیں. وزارت دفاع کہہ چکی ہے کہ احمد فرحاد ان کے پاس نہیں. اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے نام لیے بغیر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس محسن اختر کیانی پر کڑی تنقید کی. اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ رپورٹ ہوا کہ کابینہ کو یہاں بٹھا دیں گے, یہ پارلیمنٹ کی اہمیت کو کم کرنا ہے, ہر ادارہ اپنے دائرہ کار میں رہ کر کام کرے. منصف ویسے بھی بہت تحمل مزاج ہوتا ہے اور تحمل اور برداشت سے آئینی ذمہ داریاں ادا ہوں گی تو معاملات حل ہوں گے. انہوں نے کہا کہ اگر عسکری اور دفاعی ذمہ داریاں بھی عدالتوں نے نبھانی ہیں تو نظام کیسے چلے گا. جیسے ریمارکس رپورٹ ہوئے اس سے تکلیف ہوئی. شاعر احمد فرحاد کی بازیابی کے لیے پولیس کی معاونت کی جائے گی. اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ گزشتہ کئی دنوں سے بات ہو رہی ہے کہ حکومت سوشل میڈیا کے حوالے سے بل لا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے بھی کہا, یعنی یہ وفاق کے اندر بھی یہ والا کام جو ہے کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ مسنگ پرسنز کا مسئلہ آج کا نہیں 4 دہائیوں کا ہے. اچھا ویسے اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اگر یہ 4 دہائیوں کا مسئلہ ہے تو کیا اس مسئلے کو پھر چلنے دیا جائے اگر کوئی حل کر رہا ہے. لیکن اس وقت انہوں نے کہا ہے کہ جی خوفناک چیلنجز کا سامنا ہے, ایسی چیزوں کا ملک متحمل نہیں ہو سکتا. یا تو کہیں کہ ملک میں امن ہے, کبھی بم دھماکے نہیں ہوں گے, جوان شہید نہیں ہوں گے. مسنگ پرسنز کے واقعات حکومت کی ذمہ داری ہے, 1-2 واقعات ہوتے ہیں, عدالت اس پر ضرور حکم جاری کرے. لیکن انہوں نے اس سب کے اندر کہا ہے کہ نامناسب رپورٹنگ اور عدالت کے ریمارکس ہیں. عدالت آرڈر پاس کرے, اگر عمل نہ ہو تو اس کا طریقہ کار موجود ہے. اور اس سب کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ جی افواج پاکستان پر آرٹیکل 199 بالکل واضح ہے, مقدمات قانون اور آئین کے مطابق چلنے چاہیے.
हैं, लेकिन चीज़ों को आप समझ रहे हैं कि मामले की संगीनी क्या है। अच्छा भाई, दूसरी जानिब एक और डेवलपमेंट मंगल का दिन इसलिए भी अहम होगा कि एक तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत पर 3 बजे हमारी नज़र होगी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेर अफजल मरवत की इसहाक डार की बतौर डिप्टी वज़ीर आज़म तैनाती के खिलाफ दरखास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक जो है वो बरोज़ मंगल इस पर समाअत करेंगे। रियाज हनीफ राही के जरिए शेर अफजल मरवत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर की है। विफाकी हुकूमत, सेक्रेटरी काबीना डिवीजन, वज़ीर आज़म और इसहाक डार को फरीक बनाया गया है। इस केस पर भी हमारी नजरें होंगी, लेकिन यहां पर मैं आपको यह बताऊं कि 9 मई के मुकदमे में 11 माह तक जेल में रहने वाला एक और पीटीआई का कारकुन मुजाहिद शाह रिहाई के चंद दिन बाद अस्पताल में दौरान इलाज जान की बाजी हार गया है और इस सब के अंदर आजम सवाती भी इनकी रिहाइशगाह पर पहुंचे हैं। बाकी लीडरशिप को भी सोशल मीडिया के जो लोग हैं वो ये बात कर रहे हैं कि उन्हें भी यहां पर पहुंचना चाहिए। हमाद अजहर ने एक ट्वीट किया है कि ये मैयत सिर्फ हमारे शहीद कारकुन की नहीं बल्कि मुल्क में इंसाफ के यरगमाल निज़ाम की अलामत भी है। मुजाहिद शाह इंतजार करता रहा, लेकिन छोटी और बड़ी सब अदालतें बेगुनाह कैदियों को इंसाफ ना दे सकें। आला तरीन जज ने उल्टा ताना दे दिया कि इफ यू कैन नॉट टेक द हीट देन गेट आउट ऑफ द किचन। काजी साहब ने ये रिमार्क्स दिए थे और इस सब के अंदर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अच्छी खासी इस सारे मामले के अंदर यूं लग रहा है कि हर्ट नजर आ रही है अगर हम इस सिचुएशन को देखें। अच्छा भाई, दूसरी जानिब फैसल वाडा साहब जो है यूं लग रहा है कि वो भी अब उनका कुछ सॉफ्टवेयर खुद ब खुद वो ऑटो अपडेट करना चाह रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं तो तौहीन के करीब से भी नहीं गुजरा, जस्टिस अतर मिनल्ला ने मुझे प्रॉक्सी कहा। ये हामिद मीर साहब के शो में हुआ, जैन कुरैशी भी बैठे थे। फैसल वाडा ने जब ये कहा तो हामिद मीर ने कहा कि आप तौहीन अदालत कर रहे हैं। 2.5 साल पहले जस्टिस अतर मिनल्ला के खिलाफ बोलना था ना, जब वो ये सब कुछ हो रहा था। अब आप क्यों बोल रहे हैं ये सब कुछ? ऑब्वियसली फिर इस पर प्रॉक्सी का जो गुमान है वो भी हो जाता है। ये सारी चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार ज़रूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।